Only 17 minutes later, at 9:03 But a.m. this story did not end there. And it was the moment that marked the beginning of a new era. Oh my God, look at the tower! It's completely engulfed. अस्सलाम वालेकुम। 11 सितंबर 2001 ऐसी तारीख जो दुनिया के नक्शे पर हमेशा के लिए खून और राख से लिखी गई। न्यूयॉर्क की वो सुबह जो हमेशा की तरह रोशन थी। लोग अपने मामूल के मुताबिक जाग रहे थे। काफ़ी शॉप्स खुल रही थी, बच्चे स्कूल जा रहे थे, दफातर में लोग मसरूफ़ थे और किसी को ज़रा सा भी अंदाज़ा ना था कि आज का दिन दुनिया की तारीख बदल देगा। आसमान नीला था, हवाएं ठंडी थी, ज़िंदगी नॉर्मल लग रही थी, मगर इस नीले आसमान के पीछे कुछ ऐसा होने वाला था जिसने इंसानियत को झंझोर कर रख दिया। जी हाँ, सुबह के 8:46 पर एक चीख आसमान को चीरती हुई आई। आसमान की तरफ सबकी नज़रें उठ गई। एक बड़ा मुसाफिर त्यारा पूरी रफ्तार से न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के शुमाली टावर से जा टकराया। लम्हे भर में आग, धुआं और खौफ ने शहर को अपनी लपेट में ले लिया। लोग चीख रहे थे, कुछ भाग रहे थे, कुछ वीडियोस बना रहे थे और कुछ यकीन ही नहीं कर पा रहे थे कि ये क्या हो गया। लेकिन अभी तो ये आगाज़ था, क़यामत अभी बाकी थी। सिर्फ 17 मिनट में 9:30 पर एक और त्यारा जनूबी टावर से जा टकराया। अब शक की गुंजाइश नहीं रही थी। ये हादसा नहीं, हमला था। दुनिया की सबसे बड़ी ताकत पर भी तारीख का सबसे बड़ा दहशतगर्द हमला हो चुका था। टीवी स्क्रीनों पर आग, चीखें, भागते लोग और राख उड़ती हुई दिखाई दे रही थी। न्यूयॉर्क अब ज़मीन नहीं रहा, वो एक जहन्नम बन चुका था। फायर फाइटर अपनी जान पर खेल कर इमारतों के अंदर जा रहे थे। लोग खिड़कियों से कूद रहे थे, कुछ मदद के लिए हाथ हिला रहे थे, मगर नीचे सिर्फ मौत थी। और फिर चंद लम्हों के बाद एक तीसरा त्यारा पेंटागन से जा टकराया। वो इमारत जहां अमेरिका अपनी दफाई हिकमत अमली तय करता है। अब साफ हो गया था, ये कोई आम दिन नहीं बल्कि जंग का आगाज़ है। चौथा त्यारा यूनाइटेड फ्लाइट 93 अपने हदफ तक नहीं पहुंच सका क्योंकि मुसाफिरों ने हिम्मत दिखाई, मज़ाहमत की और जहाज़ जो है वो गिर गया। मगर सबसे दिल दहला देने वाला वो मंजर वो था जब जनूबी टावर ज़मीन बोस हुआ। सिर्फ 56 मिनट में 110 मंजिला इमारत धूल बन गई, ज़मीन कांप गई, आसमान स्याह हो गया। लोग चीखने लगे और दुनिया ने अपनी आंखों से क़यामत देखी। कुछ देर बाद शुमाली टावर भी गिरा और न्यूयॉर्क के दिल में सिर्फ राख, मलबा और लाशें बच गई। 2977 लोग मारे गए, हज़ारों ज़ख्मी हुए, करोड़ों के दिल ज़ख्मी हो गए। दुनिया की ताकतवर तरीन कौम घुटनों पर आ गई। मगर ये कहानी सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं थी, बल्कि ये वो लम्हा था नाज़रीन इकराम जिसने एक नए दौर का आगाज़ किया। अमेरिका ने ऐलान किया, हम पर हमला हुआ है, अब हम जवाब देंगे। और यूं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग का आगाज़ हुआ। अगले ही दिन अफ़गानिस्तान पर हमले शुरू हो गए। तालिबान, अलकायदा और उसामा बिन लादेन दुनिया के सबसे बड़े दुश्मन करार दिए गए। मगर साथ ही एक नया सवाल जन्म लेने लगा, क्या ये सब वाकई वैसा ही था जैसा दिखाया गया था? कुछ माहिरीन का कहना है कि ये अंदरूनी साजिश थी ताकि मशरक़ वस्ता में जंगों का जवाब पैदा किया जा सके। कुछ ने कहा कि ट्वाइन टावर के गिरने का अंदाज़ आम आग या टक्कर से मुमकिन ही नहीं था, बल्कि अंदरूनी धमाकों से गिराया गया। मगर अमेरिका ने हर सवाल को खामोश कर दिया और पूरी दुनिया को एक नया बयानिया दिया, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग। इस जंग ने सिर्फ ज़मीन नहीं बल्कि जहन भी बदल दिए थे। एयरपोर्ट्स पर स्कैनर लग गए, मुसलमान मशकूक बन गए, हर दाढ़ी वाले चेहरे पर शक किया जाने लगा। दुनिया में खौफ का एक नया दौर शुरू हो गया। न्यूयॉर्क के फायर फाइटर्स आज भी याद किए जाते हैं, जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान करके दूसरों को बचाया। मगर इनकी आंखों में वही मंजर आज भी जिंदा है। लोग मदद के लिए चीख रहे हैं, धुआं सब कुछ निगल रहा है और ज़मीन लर्ज़ रही है। ट्वाइन टावर की जगह अब वन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर खड़ा है। 1776 फुट
بلند امید اور مزاحمت کی علامت، مگر سوال اب بھی زندہ ہے، کیا 9/11 ایک حملہ تھا یا منصوبہ؟ کیا جہازوں نے عمارتیں گرائی یا عمارتوں کو گرایا گیا تاکہ جنگ شروع ہو سکے؟ کچھ گواہان نے بتایا کہ انہوں نے دھماکوں کی آوازیں سنی، عمارت کے اندر سے سنی تھی۔ کچھ ماہرین نے کہا کہ فولادی ڈھانچے کو صرف جہاز کی حرارت سے اس طرح گرایا نہیں جا سکتا، لیکن امریکہ نے ان سب دعووں کو افواہ قرار دیا۔ وقت گزرتا گیا اور دنیا دہشت کے سائے میں جینے لگی۔ ہر نیا واقعہ، ہر نیا دھماکہ، ہر نیا الزام اسی دن کی گونج بن گیا۔ عراق، افغانستان، شام، ہر جگہ خون بہنے لگا، مگر اصل حقیقت آج بھی پردوں میں چھپی ہے۔ کیا 9/11 کے بعد کی دنیا بدل گئی؟ سیاست بدل گئی، قانون بدل گئے، آزادی کم ہو گئی اور خوف بڑھ گیا؟ میڈیا نے اسے انسانیت کا سب سے بڑا سانحہ قرار دیا، مگر کچھ نے کہا یہ انسانیت کے خلاف سب سے بڑی چال تھی۔ وہ لوگ جو زندہ بچ گئے آج بھی نیند میں چیخ کر اٹھ جاتے ہیں، اور وہ مائیں جو اپنے بچوں کی تصویروں کو سینے سے لگا کر بیٹھی رہتی ہیں، وہ باپ جو آخری کال پر آئی لو یو بولتے تھے اور گڈ بائی بولتے تھے۔ ناظرین اکرام، ان کے دلوں میں آج بھی وہ سب کچھ ہے۔ دنیا نے 9/11 کے بعد امن کی بجائے انتقام کو چنا، مگر انتقام نے امن چھین لیا۔ کروڑوں لوگ مارے گئے، شہر تباہ ہوئے، بچے یتیم ہوئے، اور سوال آج بھی وہی ہے، آخر اس جنگ کا مقصد کیا تھا؟ دہشت گردی ختم ہوئی یا بڑھ گئی؟ اور اگر واقعی سب کچھ ایک منصوبہ تھا تو اس منصوبے کے پیچھے کون تھا؟ کیا طاقت کے نام پر انسانیت قربان کی گئی یا خوف کے نام پر آزادی چھینی گئی؟ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی طاقت کے نشے میں انسان نے کھیل کھیلا، انجام تباہی ہوا۔ نیو یارک کی وہ صبح آج بھی ہر سال یاد کی جاتی ہے۔ گراؤنڈ زیرو پر لوگ آتے ہیں، پھول رکھتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں اور ان ناموں کو پڑھتے ہیں جو پتھر پر ہیں، لکھے ہوئے ہیں۔ نام کے پیچھے ایک کہانی ہے اور ہر کہانی کے پیچھے ایک خواب ہے، مگر وہ خواب راکھ میں دفن ہو گیا۔ 9/11 نے دنیا کو سکھایا کہ امن کتنا نازک ہوتا ہے اور انسانیت کتنی کمزور ہے، مگر ساتھ ہی یہ بھی دکھایا کہ امید کبھی نہیں مرتی۔ وہ فائر فائٹر جو آگ میں گئے، وہ زخمیوں کے درمیان دوڑتی رہی، وہ لوگ جو دوسروں کو بچاتے ہوئے خود مر گئے، یہی انسانیت کی اصل تصویریں ہیں۔ لیکن شاید سب سے بڑھ کے سبق یہ ہے کہ سچ کو دبایا جا سکتا ہے، مٹایا نہیں جا سکتا۔ ہر سال جب 11 ستمبر آتا ہے، دنیا ایک لمحے کے لیے رک جاتی ہے، وہ منظر دوبارہ ذہنوں میں آ جاتا ہے۔ جہاز آسمان سے گزرتا ہے، عمارت کانپتی ہے اور انسانیت چیخ اٹھتی ہے۔ کچھ کے لیے یہ دہشت گردی کا دن ہے، کچھ کے لیے سچ کی تلاش کا آغاز ہے۔ شاید ایک دن سچ سامنے آ جائے، شاید نہیں، مگر ایک بات طے ہے، اس دن نے دنیا کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا ہے۔ وہ دن جب آسمان سے آگ برسی اور زمین پر انسانیت جل اٹھی، وہ جب وقت رک گیا، جب طاقت خاموش ہو گئی اور جب ایک سوال نے جنم لیا، آخر سچ کیا ہے؟ کیا انسان واقعی آزاد ہے یا وہ صرف ایک کہانی کا کردار ہے جسے طاقتور لکھتے ہیں؟ وہ دن جب دنیا رکی، مگر 9/11 آج بھی سوال چل رہا ہے۔ ناظرین اکرام، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور کمنٹس ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔